बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। भाई बुज़ुर्गों, दोस्तों, अल्लाह आप लोगों को खुश रखे, सलामत रखे, हिफ्ज़ अमान में रखे। मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीना थे, यानी आँख वाले थे। और मेरे दोस्तों, उन्होंने वो चीज़ें देखी जो अल्लाह ने उनको दिखाई। वो चीज़ें देखी, अल्लाह ने दिखाई। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं जन्नत और जहन्नुम देख कर आया। अब मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, फिर वहाँ के मैं आज़ाबात को देख कर आया, वहाँ के मैं जन्नत को देख कर आया, वहाँ की नियामतों को देख कर आया। अब इसके ऊपर यकीन, इसके ऊपर ईमान कौन लाए मेरे दोस्तों? हम लोगों ने लाए, हम लोगों ने ईमान लाया। अब मेरे दोस्तों, फरमाया हमारा यकीन, हमारा ईमान ऐसा हो कि उसके बारे में ज़र्रा बराबर भी हमारे में डाउट नहीं आ सकता, नहीं हो सकता। इसीलिए कि हमारे नबी अलैहिस्सलाम आँख वाले थे, हम सब अंधे हैं, हम वो चीज़ें नहीं देखे, मगर हमारे नबी को अल्लाह ने सारी चीज़ें बताया। हमारे नबी ने फरमाया, जन्नत में इंसान के जिस्म से रूह निकल गई, रूह निकल रही। फरमाया उसका रूह 3 कामों से पाक हो, 3 चीज़ों से पाक हो, वो डायरेक्ट जन्नत में जाता। बोले हुजूर, 3 काम से पाक हो, वो जन्नत में चल जाता। हुजूर ने पहली बात ये फरमाई कि उसका दिल तकब्बुर से पाक हो। कितनी बड़ी बात है, तकब्बुर। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, तकब्बुर, अल्लाह फरमाते हैं, तकब्बुर मेरी चादर है, मेरी चादर है, बड़ाई मेरी चादर है। उसको कोई भी मेरे दोस्तों खींचने की, उसको छोटा करने की कोशिश करेगा, अल्लाह ने फरमाया, हदीस कुदसी है, मैं उसको जहन्नम में डाल दूँगा। तकब्बुर, ये मेरे दोस्तों, ये बड़ाई सिर्फ अल्लाह ही को ज़ेबा देती, किसी को नहीं देती, किसी को नहीं देती। इसलिए अल्लाह तबारक ताला ने तमाम दुनिया के इंसानों को, मुसलमानों को, ईमान वालों को, हर एक को मेरे दोस्तों, फ़कीर हो या अमीर हो, बादशाह हो या वज़ीर हो या जो भी हो, फरमाया उन सब को अल्लाह तबारक ताला साल में एक मरतबा काबतुल्लाह को बुला के हर एक को एक ही लिबास पहना रहे। सर पे कुछ नहीं, सिर्फ एक कपड़ा कमर को बने, एक कपड़ा ऊपर ओढ़ ले, जिसे एहराम कहते हैं। 2 कपड़ों पे सबको एक ही लाइन में खड़ा करके अरफात के मैदान में, मुज़दलिफ़ा में, अरफात में, मीना में, हर एक जगह इस बात की याद दिला रहे, याद रखो तुम सब कोई भी बड़े नहीं हो, सबसे बड़ा मैं हूँ। तकब्बुर ख़त्म करने के लिए। और मेरे दोस्तों, इंसान के अंदर तकब्बुर क्यों आया? फरमाया इंसान आग से पैदा किया गया। आग, मिट्टी, हवा, पानी, आग भी है इंसान के अंदर। अब फरमाया ये चीज़ें, आग की खासियत क्या है? तुम्हें एक लकड़ी डालो, थोड़ी आग बढ़ती, और एक लकड़ी डालो, और एक आग बढ़ती, और एक लकड़ी डालो, और एक बढ़ती। उसका काम यह है कि आसमान को छीना चाहती। तो अल्लाह ने उसलिए क्या कर दिया, तुम अहराम बांध के काबतुल्लाह को आ जाओ, सब एक ही लाइन में खड़े हो जाओ। तो मेरे दोस्तों, तकब्बुर अल्लाह की चादर है, अल्लाह बड़ाई पसंद नहीं करते। इसलिए सूरह लुक़मान में अल्लाह ने फरमाया, जो आदमी अकड़ के चल रहे ज़मीन पर, ना तुम ज़मीन को चीर सकते, ना आसमान फाड़ के जा सकते। देखो मेरे दोस्तों, ज़मीन पे चीर भी नहीं सकते तुम ज़मीन को, आसमान को फाड़ के भी नहीं जा सकते। तकब्बुर कर ही नहीं सकता इंसान। और इंसान मेरे दोस्तों अपने अगर हकीकत देख लेगा, तकब्बुर है नहीं। एक बुज़ुर्ग रास्ते से बैठे, एक जगह बैठे हुए थे, एक नौजवान अड़ा अकड़ते जा रहा था। बुज़ुर्ग ने कहा, बेटा ज़रा अपने सीने को झुका दे, झुक के चल, आजिज़ी के साथ चल। उसने कहा, आप मुझे जानते हैं मैं कौन हूँ? हज़रत ने फरमाया, मालूम है, सबसे पहले तू एक नापाक ख़तरा था, फिर अल्लाह ने तुझे इंसान बनाया, फिर उसके बाद में सड़ के गल जाएगा। देखो मेरे दोस्तों, हज़रत शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ज़ाइल सदक़ात में लिखा, आदमी को अकड़ने की कुछ काबिल ही नहीं है, इसलिए कि उन्हें जो बैतुल ख़ला बैठता है उसको देख ले, उसके अंदर क्या है? कुछ भी नहीं है। अगर उन्हें बाहर अंदर है तो उसके अंदर है, तो इसके अंदर अकड़ है, अंदर से वो निकल गई तो फिर कमर झुक जाती। आदमी को 8 से 10 हो जाए तो बैतुल ख़ला क्या हो जाता? कमर पूरी झुक जाती।
جی تو میرے دوستوں میرے بزرگوں، فرمایا تکبر انسان کرنے کا ہی نہیں ہے، تکبر کے لائق بھی نہیں ہے انسان. اس لیے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی شمائل کے اندر ہے کہ آقا علیہ السلام زندگی میں کبھی ٹیکا لگا کے کھانا نہیں کھائے، اور عاجزی کے ساتھ زمین پہ بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے. کہتے تھے میں غلام کی طرح رہتا ہوں، غلام کی طرح کھانا کھاتا ہوں. اللہ اکبر. دیکھو میرے دوستو، اور ہاں فرمایا اصلاح خطبات کے اندر مولانا تقی عثمانی صاحب اتنا تک لکھے، فرمایا اللہ کے نبی علیہ السلام جب چلتے تو آگے نہیں چلتے تھے، کیوں بولتے حضور کے ساتھ ہمیشہ صحابہ رہتے تھے، آگے نہیں. ایک صحابی کا تو بھی ہاتھ پکڑ لیتے تھے، یہ سنت ہے، ایک صحابی کا تو بھی ہاتھ پکڑ لیتے تھے. میرے دوستو ہاتھ پکڑنے میں دونوں کے پیر ایک دم زمین پہ گرتے، دونوں کے پیر ایک دم زمین پہ گرتے. اگر کوئی آدمی اکیلا نکل گیا، فرمایا اس کا پیر آگے جاتا انہیں آگے جاتا، شیطان اس کے دل کے اندر یہ بڑائی ڈالتا یہ گروپ کا سردار ہے، یہ گروپ کا سردار ہے، اس جماعت کا امیر ہے. دیکھو میرے دوستو، اللہ کے نبی علیہ السلام نے امت کو یہاں تک روکا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ لباس سلائے، ایک شرٹ سلا لیے. سلانے کے بعد اب سارے لوگ کہنے لگے اچھا دکھ رہا، اچھا دکھ رہا، اچھا دکھ رہا، اچھا دکھ رہا. ان کے اندر بھی تھوڑی سی کیا ہو گیا، اچھا دکھ رہا بولے تو میں اچھا ہوں، یہ دل میں آ گیا. فرمایا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کینچی لیے، آستین کاٹ لیے، آستین کاٹ لیے. اب بولو کون تو بولتا ہاں میرے دوستو، وہ بغیر آستین کا جو آستین کٹا ہوا تھا اس کے ساتھ میرے دوستو کئی دن تک رہے. دیکھو کتنی بڑی بات ہے تکبر، یہ چیزیں آنے نہیں دیے صحابہ اکرام. اللہ اکبر. اس لیے میرے دوستو میرے کو آپ کو ہم سب کے لیے ضروری ہے. حضرت نے ذوالفقار یونس صاحب پالنپوری نے بکھرے موتی کے اندر ایک واقعہ لکھے. نجران کی مسجد جامع مسجد کے اندر ایک نوجوان خوبصورت لمبا چوڑا آیا، ایک شخص کو گھور کے دیکھ رہا تھا. اس نے کہا مجھے کیا دیکھ رہے ہو؟ کہنا یار تو کتنا خوبصورت ہے. اس کے الفاظ تھے تو کتنا خوبصورت ہے، کتنا ہینڈسم ہے. تو اس نے کہا یار تو یہ کہہ رہا ہے، مجھے بنانے والا بھی یہی سوچ رہا ہے تو کتنا خوبصورت میں تجھے بنایا. جب اس کے تکبر کے الفاظ نکلے میرے دوست بزرگوں، فرمایا وہ گل کے ایسا ہو گیا جس طرح چھوٹا سا بچہ ہو جاتا ہے. اس کا ایک رشتہ دار آیا، اس کو آستین میں ڈالنے کے لے کے چلے گیا، بکھرے موتی کے اندر ہی استیر کے اندر. تو اللہ کو یہ پسند نہیں ہے، بڑے کام بڑی بات پسند نہیں ہے. اور حضرت شیخ ذوالفقار صاحب ایک واقعہ لکھے، فرمایا کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، بیٹھ کے تھے تو ایک ساتھی کہنے لگا یار کاروبار صحیح نہیں چل رہا. دوسرے نے کہا کاروبار ٹھپ ہو گیا. تیسرے نے کہا یار بیپار نہیں ہو رہا. ایسی جو باتیں ہوتی ہیں صبح سے شام تک ہماری. ایک نے کہا ارے یار تم پیسہ کمائیں گے کیسا سوچتے ہو، ہم یہ سوچتے کہ ہم پیسہ کہاں خرچ کریں، ہم وہ سوچتے ہیں. یہ الفاظ میرے دوستو اس کی زبان سے تکبر سے بڑائی سے نکلے. پھر اللہ کا کرنا ایسا ہوا کچھ ہی دن کے اندر میرے دوستو وہ جامع مسجد کی سیڑھیوں کے پاس کھڑے ہو کے بھیک مانگنے والا بن گیا، ساری چیزیں بک گئی. دیکھو میرے دوستو، اس لیے ہمارے الفاظ بھی اللہ ہمیں معاف کر دے، اللہ ہمیں حفاظت کر دے. اللہ کے رسول نے فرمایا ایک چیز تکبر جو انسان کو جانے سے، جنت میں جانے سے روک دیتی. رائی کے دانے کے برابر تکبر رہیں گا میرے دوستو، فرمایا وہ جہنم میں جائیں گا. رائی کے برابر ایمان رہیں گا وہ جنت میں جائیں گا. ایک بات اور دو باتیں انشاءاللہ کل بتاؤں گا.